Definition: A cartel is a combination of firms whose object is to limit the scope of competitive force within a market. कार्टल एक ही किस्म की अशिया पैदा करने वाली फर्मों के माबैन एक ऐसा बाज़ाब्ता समझौता होता है जिसका मकसद मंडी में मुकाबलों की क़ुव्वतों की शिद्दत को महदूद करना है। कार्टल में क्या होता है, तमाम हरीफ फर्में बाज़ाब्ता तौर पर मुनासिब कीमतों पर समझौता कर लेती हैं और ये भी हो सकता है कि कुल मुनाफे को एक ख़ास निस्बत से आपस में तकसीम करने का फ़ैसला कर लें। कार्टल में प्रोड्यूसर होते हैं जो कॉमन इंटरेस्ट के लिए, यानी आउटपुट की डिसीजन के लिए, प्राइस की डिसीजन के लिए या प्रॉफिट को मैक्सिमाइज़ करने के लिए आपस में इकट्ठे हो जाते हैं। एक सिंगल प्राइस और सिंगल आउटपुट की डिसीजन करते हैं ताकि उनकी जो मार्केट पावर में रहे और मेंटेन रहे। कार्टल इज़ द ग्रुप ऑफ सिमिलर गुड प्रोड्यूसर, यानी एक जैसी अशिया पैदा करने वाले प्रोड्यूसर का एक ग्रुप है कार्टल। इसकी मुख्तलिफ टाइप है, प्रॉफिट मैक्सिमाइज़ करना और मार्केट शेयरिंग। मार्केट शेयरिंग में क्या होता है कि आपस में मार्केट को डिवाइड कर लिया जाता है और डिवाइड इस तरह भी हो सकता है कि नॉन प्राइस एग्रीमेंट भी हो जाए। अब वाई कार्टल सक्सीड एंड फेल, क्यों कामयाब और नाकाम होते हैं? सिंपली सी बात है, जब कार्टल बनाए जा रहे होते हैं तो इसमें कुछ एग्रीमेंट होती हैं, टर्म और कंडीशन होती हैं। इस टर्म और कंडीशन पर तमाम फर्म को अमल करना पड़ता है। लेट्स सपोज ये डिसाइड किया जाता है कि हमने इतनी प्रोडक्शन करनी है, यानी 1000 kg प्रोडक्शन करनी है, हमारे एग्रीमेंट में रहेगा। और फिर ये अगर वहाँ डिसाइड किया जाता है कि हम इसकी प्राइस भी इतनी हो, जैसे 100 पर यूनिट हो, तो इस एग्रीमेंट को तमाम फर्में इस एग्रीमेंट को फॉलो करेंगी। लिहाजा ये टर्म और कंडीशन जब डिसाइड हो जाती हैं कार्टल बनाते वक्त, उस वक्त इन पर इम्प्लीमेंट होता है। अगर इम्प्लीमेंट होता रहेगा तो कार्टल सक्सेसफुल हो जाएगा, लेकिन एक्चुअली ये फेल उस वक्त होता है जब कार्टल में मौजूद कोई एक फर्म भी इस एग्रीमेंट को फॉलो नहीं करती। लेट्स सपोज प्रोडक्शन के हवाले से 1000 kg डिसाइड किया कि हमने इतनी प्रोडक्शन करनी है और इसकी प्राइस इतनी रखनी है, तो कोई फर्म इस पर अमल ना करे तो इस सूरत में कार्टल फेल हो जाता है। फेल होने की मुख्तलिफ वजूहात भी हो सकती हैं। पर्सनल इंटरेस्ट भी हो सकता है, चीटिंग भी हो सकती है, गवर्नमेंट इंटरवेंशन भी आ जाती हैं इसमें, यानी गवर्नमेंट जो होते हैं वो कार्टल में मौजूद कोई भी एक फर्म को अपने साथ मिला लेती है, और मुख्तलिफ रीज़न हो सकते हैं जिसकी वजह से कार्टल फेल हो जाता है। इस पैराग्राफ में भी हमें यही बताया है कि कार्टल किस तरह फेल होता है। फर्म हैव एन इंसेंटिव टू form a cartel in which each firm reduce its output, which lead to higher profit, and individual firm and a firm collectively। इंसेंटिव का मतलब होता है तरकीब देना। फर्मों को कार्टल बनाने की तरकीब दी जाती है जिससे हर फर्म अपने पैदावार को कम करती है, जिससे इनफरादी फर्मों के इज्तिमाई तौर पर ज़्यादा कीमत और ज़्यादा मुनाफा होता है। और कार्टल अक्सर नाकाम हो जाते हैं। क्यों नाकाम हो जाते हैं? क्योंकि हुकूमत उन्हें मना करती है। कार्टल में कोई एक फर्म अंदर से चीट कर जाती है, बेईमान हो जाती है, वो उस पर अमल नहीं करती, वो अपनी मर्ज़ी करती है, तो इस तरह कार्टल नाकाम हो जाते हैं। और इस पैराग्राफ में हमें यही बताया गया है कि हमें गौर करना है कितना कार्टल बनते हैं और कितना तश्कील देते हैं, कि कौन से कवानीन से उन्हें ममनू करार दिया जाता है और क्यों कार्टल कामयाब और दूसरे कामयाब हो जाते हैं। इस सब के बारे में इस पैराग्राफ में डिस्कस किया गया है। वाई कार्टल फॉर्म, कार्टल क्यों बनते हैं? इनका मुख्तलिफ मकसद होता है कार्टल बनने का। फॉर द पर्पज़ ऑफ डोमिनेशन इन द मार्केट, फॉर द पर्पज़ डिसीजन विद रिस्पेक्ट टू प्राइस एंड आउटपुट, फॉर द पर्पज़ ऑफ देयर जॉइंट मैक्सिमाइज देयर प्रॉफिट। इन तमाम मकसद के लिए कार्टल तश्कील दिए जाते हैं, फॉर्म किए जाते हैं, ताकि वो अपने मार्केट को डोमिनेट करें, अपने प्रॉफिट को ज़्यादा से ज़्यादा करें और अपने प्राइस को मैक्सिमम करें ताकि उन्हें प्रॉफिट ज़्यादा हो। अब कार्टल क्यों फ़ेल होते हैं? जैसे कि मैंने पहले बताया कि मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर फ़ेल होते हैं। गवर्नमेंट इंटरवेंशन होती है, पर्सनल इंटरेस्ट होता है और चीटिंग भी अंदर ही शामिल होते हैं, इस वजह से वो फ़ेल हो जाते हैं। अब मेंटेनिंग कार्टल किस तरह मेंटेन किया जाता है और हमने कार्टल को मेंटेन कैसे करना है, कौन कौन से स्टेप हैं जिससे हमें अंदर कंसीडर करना पड़ेगा जब हम एग्रीमेंट इन्फॉर्म कर रहे हों।
اس میں سے سب سے پہلا سٹیپ ہے ڈیٹیکشن اینڈ انفورسمنٹ کا. کارٹر یوز ویریس ٹیکنیک ٹو ڈیٹیکٹ چیٹنگ. اس کے اندر اس پیراگراف میں ہمیں ڈیٹیکٹ کرنا پڑے گا کون کون سے چیٹر ہیں، کون سے وائیولیشن ہیں، کون وائیولیشن کرتا ہے، پھر ان کو انفورس کرنا پڑے گا. فرم کو کارٹر کی ایگریمنٹ کو فالو کرنا پڑے گا، پھر ہی ہم مارکیٹ میں ڈومینیٹ ہو سکتے ہیں، پروفٹ کو میکسیمم کر سکتے ہیں. اور لہٰذا جب کارٹر بنا دیا جاتا ہے پھر اسے امبیلنس میں بھی رکھنا پڑتا ہے. جب ہم اس کو چیک اور امبیلنس رکھیں گے تو ڈیفینیٹلی ہمارا کارٹر مینٹین رہے گا. کچھ نہ کچھ ہم یہ بھی کر سکتے ہیں کہ ان کے لیے سزائیں بھی منتخب کر سکتے ہیں. بعض اوقات اسے کارٹر سے نکال دیتے ہیں، اسے کسی فرم کو جو چیٹ کرتی ہے کہ ٹھیک ہے آپ ہماری بات فالو نہیں کرتے تو آپ کارٹر سے نکل جائیں. اور اس ایک کارٹر چپکے سے بریک ہوتا ہے. جیسے کارٹر میں موجود فرموں کے درمیان پرائز کی ڈٹرمینیشن ہوگی، آؤٹ پٹ کی ڈٹرمینیشن ہوگی، پھر ان میں سے کچھ فرمیں چپکے سے چوری سے چیٹنگ کرتی ہوں اور ان کی وائیولیٹ کرتی ہیں. تو پھر یہ اس کی وائیولیٹ کرتی ہے. جب ان کو وائیولیٹ کرتی ہے تو اس وقت کارٹر اپنی اہمیت کو برقرار نہیں رکھ پاتا، وہ اپنی اہمیت کھو دیتا ہے. مثال کے طور پر ایک پولیٹیکل کارٹر بھی بنایا جاتا ہے. پولیٹیکل کارٹر کون سے ہوتے ہیں؟ اس میں سارے مل کر ایک ڈیموگرافی الائنس بناتے ہیں. اس میں سارے جو ہوتے ہیں وہ ایک ہی ایگریمنٹ ہوتا ہے، اس پر عمل کرتے ہیں، اس کو ہی لے کر چلتے ہیں، پھر انہیں فائدہ ہوتا ہے سب کو. اگر ان میں سے ایک بھی چیٹ کر جائے تو اس پولیٹیکل کارٹر کا لاس ہو جائے گا. سملرلی اسی طرح فرم کے اندر بھی، مارکیٹ کے اندر بھی اپنے آپ کو ڈومینیٹ کرنے کے لیے جہاں پر کچھ شرائط لاگو کی جاتی ہیں، اگر ان شرائط پر عمل درآمد ہوتا رہے گا، اسے چیک اور بیلنس ہوتا رہے گا تو ڈیفینیٹلی کارٹر بھی فائدہ مند ہوگا سب کے لیے اور کامیاب بھی ہوگا. اگلا سٹیپ ہے گورنمنٹ سپورٹ کا. سم ٹائم گورنمنٹ ہیلپ کریٹ اینڈ انفورس کارٹل. بعض دفعہ حکومت جو ہوتی ہے نا وہ بھی مدد کرتی ہے کارٹل بنانے میں، جیسا کہ اس میں ہمیں بتایا ہے. فار ایگزامپل US, European and other governments signed an agreement in 1944 to establish a charter to fix price for international airline flight and prevent competition. جیسے انہوں نے خود بتایا ہے کہ 1944 میں انٹرنیشنل فلائٹ کے حوالے سے US کی جو گورنمنٹ ہے انہوں نے خود ایک لا بنا دیا تاکہ دوسری فلائٹ جو ہیں وہ اس سے کمپیٹ نہ کر سکیں اور ان سے اویئرنیس رہے. اسی طرح ایک اگلا سٹیپ ہے بیریئر ٹو انٹری. Barrier to entry that limit the number of firms help the carter detect and punish cheating. اس میں کیا ہوتا ہے، جیسے کہ ہم جانتے ہیں کہ کارٹر میں صرف 10 اور 12 فرم ہوتی ہیں، اس سے زیادہ نہیں ہوتی. لہٰذا اگر ہم کارٹر میں 50 یا 60 لوگوں کو شامل کر لیں، فرموں کو شامل کر لیں تو ڈیٹیکٹ کرنا، اس کو مینٹین کرنا بہت مشکل ہو جائے گا. لہٰذا جتنی فرمیں کم ہوں گی ان کو لک آفٹر بھی کیا جاتا رہے گا اور ان کو فورس بھی کیا جاتا رہے گا، ان کی چیٹنگ بھی آئیڈینٹیفائی ہوتی رہے گی. لہٰذا اگر کارٹر کو مینٹین کرنا ہے، اس سے اپنے فائدے کو حاصل کرنا ہے، وہاں پر نمبر آف فرم ہیں ان کو لمٹ رکھنا پڑے گا. لیٹس سپوز جیسا کہ منیمم نمبر 10 یا 12 ہوں، 10 یا 12 فرمیں ہی رکھی جائیں. اس سے زیادہ انٹری کو ممنوع قرار دیا جائے، کلوز کر لیا جائے مارکیٹ کو. اس کے اگلا سٹیپ ہوتا ہے مرجر کا. If antitrust and competition law prevent firm from colluding, firm may try to merge instead. اب مرجر میں ہمیں کیا بتایا ہے، مرجر بھی بعض اوقات آ جاتا ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ چیٹنگ سے باز نہیں آتے، دیکھ رہے ہیں کہ ایگریمنٹ کو فالو نہیں کرتے، اور جب گورنمنٹ بھی سپورٹ کرتی ہے تو گورنمنٹ کی بات کلیئر نہیں ہو رہی، پھر بھی
گورنمنٹ کے پاس آپشن ہوتا ہے مرجر کرنے کا. ہم اسے مرج کر دیں. مرج کرنے کے بعد جو وائیولیٹ کر رہا ہوتا ہے اس کی آئیڈینٹی کر کے اسے ختم کرتے ہیں. پھر ہم کہہ سکتے ہیں کارٹر کیا ہے، کس طرح سے مینٹین کیا جا سکتا ہے. تو مختلف چیزیں ہمارے سامنے آئیں گی کارٹر کے حوالے سے. تو پھر ڈیڈکشن کرتی ہیں، انفورس کرتی ہیں. ہمیں گورنمنٹ کی سپورٹ بھی ہوگی. ہمیں بیریئر ٹو انٹری کرنا پڑے گا. بعض اوقات مرجر کا بھی سٹیپ لینا پڑ سکتا ہے. تب یہ چیزیں لیں گے تب جا کر ہماری کارٹر مینٹین رہے گی. ادروائز ہماری کارٹر فیل ہو جائے گی، ناکام ہو جائے گی.